नाजरीन, कोरोना वायरस एक वबा की शक्ल इख्तियार कर गया है। कराची की सूरत हाल ये है कि यहाँ पे रोड रास्ते बिल्कुल वीरान हैं, लोग घरों तक महदूद हैं और जो दिहाड़ी पेश जो अफराद हैं वो काफ़ी मुतासिर हो रहे हैं, सख्त परेशान हैं। आज हम आए हुए हैं मैडम अंजम नज़ीर के पास, जो एक पीपल्स पार्टी कोरंगी की डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन है। इंसानी हकूक़ से भी इनका ताल्लुक़ है। बहुत ही नाडर और बेबाक किरदार की मालका हैं। तो पीपल्स पार्टी के हवाले से इसका ताल्लुक़ है। तो सिंध हुकूमत ने जो इक़दाम किए हैं कोरोना वायरस की वजह से, उस पर हम मैडम से बात करते हैं। आया कि ये दुरुस्त इक़दाम हैं, नहीं हैं। जो सिंध हुकूमत ने एक ऐलान किया था, लोगों को हम घरों तक राशन पहुंचाएंगे, कोरोना वायरस की वबा को कंट्रोल करने के लिए हम जो है बेहतर इक़दाम करेंगे, मगर वो हमें कहीं पे दिखाई नहीं देते। तो इस हवाले से आज मैडम अंजम नज़ीर से कुछ हम बहुत कड़वे सवालात करेंगे। तो आए उसका इंटरव्यू शुरू करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहती है। मैडम अंजम, मेरा आपसे ये सवाल है कि पूरे शहर में लॉकडाउन है, मजदूर तबका बहुत ही इस लॉकडाउन की वजह से सख्त परेशान है। आप ये गवर्नमेंट के इस इक़दाम को क्या ऐसे देख रही हैं? क्या ये मुस्बत है, नहीं है? लॉकडाउन के हवाले से जो ये लोग परेशान हो रहे हैं, तो उसका लॉकडाउन का मसला ये नहीं है कि आप कर्फ्यू लगा दिया गया है। कर्फ्यू नहीं है, ये एक आप लोगों की रोकथाम के लिए जो वबा फैली हुई है कोरोना के नाम से, ये इसकी वबा के लिए कि ये इसकी रोकथाम के लिए ये चीज़ें थोड़ा सा किया हुआ है। और दूसरी बात ये कि खाने पीने के हवाले से जहाँ तक आपका सवाल है, तो उसका एक बेहतरीन ये है कि भाई आप ये देखें कि किराना स्टोर, जनरल स्टोर, छोटी छोटी दुकानें गलियों में वो बंद नहीं की गई हैं, वो खुली हुई हैं। ज़रूरत की अशिया के लिए आप घर से बाहर जा सकते हैं, कुछ थोड़ी छोटी मोटी चीज़ें आप ला सकते हैं, जिससे मतलब आपको परेशानी ना हो। और ज़्यादा टाइम घर से बाहर रहना वो ख़तरनाक है कि आप ये सोचें कि बाहर जाएं। जाहिर सी बात है, ये जरासीम बाहर से ही घर में आ रहे हैं और किसी के हाथ मिलाने से या मतलब बात करने से ये जो है जरासीम और फैलता है मज़ीद। तो इसकी रोकथाम के लिए ये इक़दाम किया गया है कि लॉकडाउन के हवाले से ये चीज़ लॉकडाउन नाम दिया गया, ऐसा कि भाई लॉकडाउन कर दिया गया, ये कर्फ्यू नहीं है। दूसरी बात ये है कि जहाँ तक राशन का मतलब गरीबों के मसाइल हैं कि गरीब परेशान है राशन के हवाले से, तो इस पे भी हमारी सिंध हुकूमत जो है बहुत काम कर रही है, बल्कि कर चुकी है। और जगह जगह ये चीज़ें मतलब DC ऑफिस में और UCs में ये चीज़ें प्रोवाइड हो रही हैं। और मैंने भी तकरीबन काफ़ी हद तक यहाँ पे लिस्टें बनाई हैं, तक 500-600 ख़वातीन की, जो उनको राशन मिलेगा इंशाल्लाह। 1-2 दिन लगेंगे, लेकिन ये चीज़ हम इंशाल्लाह इनको ज़रूर बढ़ाएं, क्योंकि हमारा पीपल्स पार्टी का जो एक मकसद है वो है रोटी, कपड़ा और मकान। तो जाहिर सी बात है कि रोटी से हम कैसे इनको महरूम कर सकते हैं, ये हमारी जिम्मेदारी है। और हम इनको पूरी हमारी ये कोशिश होगी कि हम इनको घर घर राशन पहुँचाएँ गरीबों को। एक हफ्ता हो चुका है इस मौजी मर्ज को, कोरोना के हवाले से लॉकडाउन है, पूरा शहर लॉकडाउन है, सड़कें बिल्कुल वीरान लगी हुई हैं। सिंध हुकूमत के वो इक़दाम नहीं नज़र आ रहे जो करने चाहिए थे बतौर गवर्नमेंट। जैसे सिंध गवर्नमेंट कहती है कि हम जो है ना पीपल्स पार्टी जो है शहीद बेनज़ीर के मिशन पे जो है कमर बस्ता है, वो उसके नज़रियात को लेके आगे चल रही है। मगर पिछली गवर्नमेंट सिंध में तो पीपल्स पार्टी को अभी 12 साल पहले हुकूमत कर चुकी है, अभी ये टेन्यूर भी उसको मिला है। वो खिदमत जो है अवाम की नहीं कर पा रही, वो सर्विस अवाम को जो है ना फराहम नहीं कर पा रही है। क्या वजूहत हैं इसकी? पीपल्स पार्टी हुकूमत जो है वो इसमें काम क्यों नहीं कर रही? इसमें हर वक्त आगे है पीपल्स पार्टी। और आप ये देखें कि इससे पहले भी टर्नओवर में इससे पहले भी जो आसिफ सरदारी की हुकूमत थी, उसमें लोगों को घर घर पैसा पहुंचाया जाता था। उसमें भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के ज़रिए लोगों के मतलब जो गरीब लोग थे उनकी मतलब माहवार उनको महीना पैसा मिलता था। लेकिन जैसे ही ये हुकूमत आई है,
اور نئی حکومت آئی ہے 1.5 سال میں ہی لوگ فاقوں پر آ گئے ہیں. جو ایک ان کو منتھلی ایک پیسہ ملتا تھا وہ بھی ان سے چھین لیا گیا. انکم سپورٹ کے حوالے سے جو انہوں نے بے نظیر انکم سپورٹ کے حوالے سے ہم نے جو کارڈ بنائے تھے وہ بھی انہوں نے ختم کر دیے. تو یہ چیزیں مطلب آپ لوگوں کے سب کے سامنے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. یہ تو اس وقت جو یہ حالات ہو رہے ہیں, یہ وبا جو آ گئی ہے کرونا کے نام سے, تو یہ اس وقت زیادہ پریشانی ہے. ورنہ آپ یہ دیکھیں کہ عوام جو ہے پیپلز پارٹی کے دور میں اتنا فاقہ زدہ نہیں تھا جتنا جو یہ 1.5 سال کی حکومت میں ان کو نوبت آئی ہے ان کی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت آپ کو سڑکوں پہ, گلیوں میں اور علاقوں میں نے کون آپ کو نظر آ رہا ہے؟ میں نے کہا سوائے پیپلز پارٹی کے آپ کو کون نظر آ رہا ہے؟ کوئی شخص ہمیں نظر نہیں آ رہا. یہ کام جو کر رہی ہے یہ صرف ایک پیپلز پارٹی کر رہی ہے, اور انشاءاللہ یہ اپنا فرض سمجھ کے کر رہے ہیں یہ لوگ, اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. آپ نے کہا پیپلز پارٹی جو ہے وہ عوام کی خدمت کر رہی ہے, مگر ہمیں تو لوگ سڑکوں پہ گورنمنٹ کو دہائیاں دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں, دہائیاں تو وہ پیپلز پارٹی کو نہیں دے رہے, دہائیاں تو وہ دے رہے ہیں عمران خان کو. کیونکہ عمران خان نے جو آج سے 1.5 سال پہلے جو اس حکومت کر کے جو مطلب کرونا پھیلایا ہے, وہ تو خود ایک کرونا بن گئے ہیں عوام کے لیے. آپ یہ دیکھیں کہ جب سے وہ آیا ہے عوام ایک پریشان ہے. اچھا, یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ہے نا لوگ بہت پریشان ہیں. اگر ہم سڑکوں پہ جاتے ہیں, لوگ جو ہے گورنمنٹ سندھ کو دہائیاں دیتے رہتے ہیں کہ انہوں نے اچھے اقدامات نہیں کیے. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم گھر سے نہ نکلیں تو ہم, ایک تو وبا کا ڈر ہے, اور دوسری طرف جو ہے پیٹ کی آگ جو ہے وہ ہمیں جو ہے نا مرنے پہ مجبور کر رہی ہے, جس کی وجہ سے ہم جو ہے روزگار کے حصول کے لیے باہر نکل رہے ہیں. اور گورنمنٹ سندھ نے جو اعلان کیا تھا, غریبوں سے جو وعدہ کیا تھا کہ ہم ان کو راشن دیں گے, گھروں تک پہنچائیں گے, مگر وہ اب تک جو ہے ایسی صورتحال ہمیں کہیں بھی نظر, پوری کراچی میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کہ ہماری عوام جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ سے پریشان نہیں ہے, وہ ہماری حکومت سے, ہماری سندھ گورنمنٹ سے بلکہ خوش ہے. وہ جو اقدام ہمارے پیپلز پارٹی میں جو ہمارے مطلب چیئرمین صاحب نے جو کیا ہے, اس سے جو اس کا اگر آپ دیکھا جائے تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت اچھا اقدام ہے یہ جو انہوں نے اس دفعہ روڈوں پہ نکل کے خود روڈوں پر آئے ہیں. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو دیکھیں آپ, خود کھڑے رہتے ہیں, رات دن وہ کام کر رہے ہیں اس حوالے سے. تو ان سے لوگ کیوں ناخوش ہوں گے؟ لوگ ان سے ناخوش نہیں ہیں. ناخوش تو خود عمران خان سے لوگ ہیں, جس نے 1.5 سال میں آ کے لوگوں کو اس حالت میں پہنچا دیا ہے کہ عوام جو ہے ان کو دہائیاں دینے پر مجبور ہو گئی ہے. سفید جھنڈا ہے, یہ تو امن کی نشانی ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ بھی کرونا کی وجہ سے اس وقت جو لاک ڈاؤن ہے اس سے پریشان ہو کے آپ نے ہی سفید جھنڈا ہاتھ میں تھام لیا؟ دیکھیں, بے شک یہ امن کی نشانی ہے, سفید رنگ امن کی نشانی ہی مانا جاتا ہے. لیکن اس وقت یہ ہم اپنے جو ڈاکٹرز جو ہمارے اس وبا کو بچانے کے لیے محنت کر رہے ہیں, نرسز جو ہماری رات دن انہوں نے ایک کیا ہوا ہے, ان کو سراہنے کے لیے ہماری پیپلز پارٹی نے ایک اقدام اٹھایا تھا کہ ہم ان کو سراہنے کے لیے ہر عوام کا ہر فرد جو ہے وہ اپنی چھتوں پر یہ سفید جھنڈے لہرائیں, اور یہ ان کو ایک ان کی ہمت بندھانے کے لیے ہم نے یہ کام کیا ہے. انٹرویو کے دوران آپ نے میڈم انجم نذیر پیپلز پارٹی کی ڈسٹرکٹ انفارمیشن سیکریٹری کورنگی کی باتیں سنی. ہم نے کوشش کی کہ ان سے ایسے سوالات کیے جائیں تاکہ حکومت کی جو کارکردگی ہے وہ سامنے آئے. بہرحال آپ نے میڈم انجم نذیر کی گفتگو سنی. فیصلہ تو عوام کو ہی کرنا ہے جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے. آیا کہ سندھ گورنمنٹ یا وفاق عوام کو وہ بنیادی سہولتیں فراہم کر پائی ہے یا نہیں؟ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالحفیظ جتوئی, گبول میڈیا نیوز, کراچی.